अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। नाजरीन, सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे यूट्यूब चैनल का मकसद इस्लाम का पैगाम भारत के हर घर तक पहुंचाना है, और ये मकसद आपके ताउन के बगैर मुमकिन नहीं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके इस मकसद में हमारा साथ दीजिए, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आप कौन से शहर इलाके से ये वीडियो देख रहे हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैरन व एहसनुल जज़ा। नाजरीन, आज मैं एक मर्तबा फिर एक हिंदू बहन के इस्लाम कबूल करने की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इस बहन का नाम दवीना है, और बहन दवीना ने न सिर्फ खुद इस्लाम कबूल किया, बल्कि इसके भाई और माँ के अलावा भी परिवार के कई लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। और अब माशाअल्लाह बहन दवीना एक ऑर्गेनाइजेशन भी चला रही है, जहाँ वो दीगर इस्लाम कबूल करने वाली नई बहनों की रहनुमाई और मदद की खिदमत सर अंजाम दे रही हैं। तो आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। Amma ba'd, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Ustadha Divina here today, Alhamdulillah. अस्सलामुअलैकुम। मुझे आज यहाँ अपनी कहानी सुनाकर खुशी होगी। सबसे पहले तो मेरी वीडियो देखने का बेहद शुक्रिया। मैं वाकई इसकी कदर करती हूँ। मैंने इससे पहले कभी अपनी पूरी कहानी शुरू से आखिर तक इस तरह बयान नहीं की, सिवाय चंद करीबी लोगों के सामने के। इसकी वजह ये नहीं कि ये बहुत लंबी कहानी है, बल्कि इसमें बहुत से पहलू शामिल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कहूँगी कि इसकी इब्तिदा दरअसल मेरे बड़े भाई से हुई है। मेरा पस मंज़र भारतीय है, और मैं पहले हिंदू थी, और यही हमारे पूरे ख़ानदान का मज़हब था। मेरे बड़े भाई की एक मुस्लिम गर्लफ्रेंड थी, जो पाकिस्तानी, फ़िलिपाइनी और अमेरिकन पस मंज़र रखती थी। मगर वो फ़्लोरिडा में पली-बड़ी, और उसका पूरा ख़ानदान बहुत मोहब्बत करने वाला था। आमतौर पर लोग समझते हैं कि पाकिस्तानी मुसलमान और भारतीय हिंदू आपस में घुलते-मिलते नहीं। मगर माशाल्लाह उसके वालिद डॉक्टर अली एक निहायत बाकिरदार इंसान थे। अगर वो ये सुन रहे हों तो फ्लोरिडा के डॉक्टर अली को मेरी तरफ से सलाम। मेरे वालिदैन की तलाक उस वक्त हुई जब मैं तकरीबन 12 साल की थी। ये वक्त मेरे भाइयों के लिए ख़ास तौर पर मुश्किल था। ऐसे में डॉक्टर अली ने मेरे भाई की रहनुमाई की और उसे सहारा दिया। ये बड़ी दिलचस्प बात थी कि एक मुसलमान पाकिस्तानी शख्स एक हिंदू भारतीय लड़के की इस तरह सरपरस्ती कर रहा था। मेरे वालिदैन की तलाक के बाद हम बरतानिया वापस आ गए, मगर मेरे बड़े भाई को फ्लोरिडा में स्कॉलरशिप मिल गई और वो वहीं रह गया। डॉक्टर अली उसकी देखभाल करते रहे। बाद में उसका और उसकी गर्लफ्रेंड का, जो कि उन्हीं डॉक्टर अली की बेटी थी, ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। मगर यूनिवर्सिटी के दौरान ही मेरे भाई ने इस्लाम का मुतालिया शुरू कर दिया था। वो यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा गैंसविल में था, जहां उसने मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन में जाना शुरू किया और मुसलमानों से मेलजोल बढ़ाया। बिलाखिर माशाअल्लाह भाई ने वहीं इस्लाम कबूल कर लिया। जब हम गर्मियों में उससे मिलने फ्लोरिडा गए, तो उसने हमें बताया कि वो मुसलमान हो चुका है। वो गर्मियों का मौसम मुझे आज भी अच्छी तरह याद है। उसी दिन हीथ्रो एयरपोर्ट पर एक दहशतगर्द को माया अशिया से बम बनाने की कोशिश करते हुए पकड़ा गया था। मेरी वालिदा उस दिन वहीं मौजूद थी। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि हम फ्लोरिडा पहुंचे, और भाई ने बताया कि वो मुसलमान हो चुका है, और इधर दूसरी तरफ मेरी माँ जिस जहाज़ में बैठ कर आ रही हैं, उस जहाज़ से एक मुसलमान दहशतगर्द पकड़ा गया था। वो शदीद परेशान थीं, बार-बार कह रही थीं, मेरा बेटा दहशतगर्द बन गया है। मगर आहिस्ता-आहिस्ता वो पुरसुकून हुईं। मेरे भाई ने उन्हें समझाया कि इस्लाम क्या है, और वो खुद नहीं बदला। वो तो वैसे भी बहुत नरम दिल और समझदार इंसान था। इस्लाम कबूल करने के बाद उसने एक नया नाम भी इख्तियार किया, और वाक़ई वो अपने किरदार में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की झलक रखता था। इस्लाम हमारे ख़ानदान में इसी तरह मुतारिफ़ हुआ। इससे पहले मुसलमान मेरी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं थे। हम एक मज़बूत हिंदू कम्युनिटी का हिस्सा थे, ख़ास तौर पर गुजराती बरादरी से ताल्लुक़ रखते थे, और मुसलमानों से हमारा ज़्यादा मेल-जोल नहीं था। इसलिए इंग्लैंड जैसे माशरे में रहते हुए भी, कि जहाँ पाकिस्तानी और मुस्लिम कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा है, मैंने कभी किसी मुसलमान लड़की या लड़के से दोस्ती नहीं की थी।
برطانیہ واپس آ کر میں نے ہندو مت کو بطور مضمون GCSE تک پڑھا، یعنی تقریباً 18 سال کی عمر تک۔ والدین کی طلاق اور نئی زندگی نے میری نوعمری کو ہنگامہ خیز بنا دیا تھا۔ فلوریڈا میں میری زندگی سادہ اور معمول کے مطابق تھی، مگر لندن میں غلط لوگوں میں الجھ گئی۔ ایسے خراب حالات کا سامنا کیا کہ جو حالات میں اپنے بدترین دشمن کے لیے بھی نہ چاہوں۔ جنسی استحصال، منشیات، شراب نوشی، یہ سب کچھ نوعمر لندن کے نوجوانوں کے لیے جیسے معمول بن چکا تھا۔ میں اپنی ہی ہندو اسکول کی لڑکیوں کے ساتھ اس رستے پر چل پڑی تھی۔ میں نے سوچا یہ سب ٹھیک ہے اور یہی زندگی کی انجوائمنٹ ہے۔ ہم سب مذہب بھی سیکھ رہے ہیں اور تھوڑی بہت آزاد زندگی بھی گزار رہے ہیں، مگر میں ایک اندھی سرنگ میں اترتی چلی گئی۔ حالات بد سے بدتر ہوتے گئے۔ اسی دوران میری والدہ کی صحت خراب ہو گئی، ان کے دل میں سوراخ تھا اور انہیں سرجری کرانی پڑی۔ میرا بھائی اس وقت لندن میں میڈیسن پڑھ رہا تھا اور ہم پہلی بار عملی طور پر اسے وضو کرتے، نماز پڑھتے اور قرآن پڑھتے دیکھ رہے تھے۔ میں نے اپنے بھائی کو پہلے کبھی کسی مذہب کے ساتھ اتنا مخلص نہیں دیکھا تھا۔ میری والدہ ہندو مت کی طرف ہمارا رجحان بڑھانے والی مرکزی شخصیت تھیں، مگر میں نے خود کو ان سے بھی زیادہ مذہبی بنا لیا۔ جب میں اپنی زندگی کے نچلے ترین مقام پر پہنچی تو میں نے مندر کا رخ کیا۔ میں وہاں کھانا بناتی، گائے کی خدمت کرتی، صفائی کرتی۔ مجھے لگا یہی سکون اور من کی شانتی کا واحد ذریعہ ہے۔ مگر جب میں نے گروؤں سے سوال کیے کہ میں صرف 16 سال کی ہوں، میرے ساتھ اتنی مشکلات کیوں پیش آ رہی ہیں، تو مجھے جواب ملا، یہ کرما ہے، پچھلے جنم کے اعمال کا نتیجہ ہے۔ حالانکہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ میرے پچھلے جنم کا کوئی وجود تھا بھی یا نہیں۔ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ پچھلے جنم کی جو کہانی مجھے سنائی جا رہی ہے وہ سچ ہے؟ میں نے کہا، میں خود کو برا انسان نہیں سمجھتی، مجھے کوئی بچانے والا کیوں نہیں؟ انہوں نے مجھے کہا کہ بس عبادت جاری رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے دل سے عبادت جاری رکھی مگر کچھ ٹھیک نہیں ہوا اور میرے دل میں ایک بے چینی گھر کر گئی۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں ایسے مذہب کا حصہ نہیں بن سکتی جو سادہ سوالوں کے سادہ جواب بھی نہ دے سکے۔ اس مقام کے بعد میری والدہ، اللہ ان پر رحم کرے، اپنی صحت کے حوالے سے بہت مشکل وقت سے گزر رہی تھیں اور میں پوری کوشش کر رہی تھی کہ ان کا سہارا بنوں۔ ہم 3 بہن بھائی ہیں اور میں اکیلی بیٹی ہوں۔ میرے دونوں طرف بھائی ہیں، اس لیے میں نے دل سے چاہا کہ میں ان کے ساتھ کھڑی رہوں۔ آخرکار انہیں آپریشن کروانا پڑا۔ آپریشن سے پہلے کے دنوں میں میرے بھائی نے ماشاء اللہ فیصلہ کیا کہ وہ انہیں اسلام کی دعوت دے گا۔ اس نے کہا، میں امی سے اسلام کے بارے میں بات کروں گا کیونکہ وہ بہت ڈری ہوئی ہیں۔ واقعی یہ ایک بڑا آپریشن تھا اور وہ خوف زدہ تھیں۔ بھائی نے ان سے کہا، امی، اگر آپ ایک اللہ پر ایمان لے آئیں، نیک انسان بنیں اور اسی سے دعا کریں تو آپ جنت یعنی سورگ میں جائیں گی۔ ہندو مت میں میرے تجربے کے مطابق ایک طرح کا خوف پایا جاتا ہے۔ انسان ہمیشہ تذبذب میں رہتا ہے کہ یہ کام گناہ ہے یا نہیں، کیا وہ عمل غلط ہے یا نہیں۔ کوئی واضح حد بندی نہیں ہوتی، بلکہ خاندان سے خاندان اور ذات سے ذات کے حساب سے چیزیں بدل جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر میرے والدین دونوں ہندو تھے، مگر انہوں نے اپنی ذات سے باہر شادی کی۔ میرے نانا نانی کے نزدیک یہ گناہ تھا، مگر میرے والدین کے نزدیک نہیں۔ اصل مسئلہ ذات سے باہر شادی نہیں بلکہ والدین کی نافرمانی تھا، مگر اسے ذات کا مسئلہ بنا دیا گیا۔ یوں میرے لیے ہندو مت میں بہت زیادہ ابہام تھا، بہت سا گرے ایریا تھا، یعنی مبہم اور غیر واضح احکامات تھے۔ میری والدہ بھی اسی کشمکش میں تھیں۔ وہ کہتی تھیں، مجھے نہیں معلوم کہ میں اتنی اچھی ہوں کہ اگلے جنم میں بہتر حالت میں پیدا ہوں۔ میں نے زندگی میں اتنی مشکلات دیکھی ہیں، کیا میں نے کافی نیکیاں کی ہیں؟ وہ بہت خوفزدہ تھیں۔ میرے بھائی نے کہا، اصل بات زیادہ نیکیاں کرنے کی نہیں بلکہ اصل بات اللہ کی عبادت کی ہے۔ اگر تم ایک اللہ کی عبادت کرو تو باقی سب معاف ہو سکتا ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ اسلام میں اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ ہر گناہ معاف کر سکتے ہیں۔
भाई ने कहा, माँ, कोई दूसरा जन्म नहीं है, यही एक जन्म है, और अगर एक अल्लाह पर विश्वास लेकर दुनिया से ना गई तो बहुत खसारा है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी वालिदा ने अपने ऑपरेशन से 2 हफ्ते पहले इस्लाम कबूल कर लिया। वही जो हमारे घर में हिंदू मत की सबसे बड़ी दाई थीं, अब मुसलमान हो चुकी थीं। मैं हैरान रह गई। मैंने कहा, मैं सिर्फ इसलिए मुसलमान नहीं बनूंगी कि सब बन रहे हैं। मैं हमेशा से ऐसी नहीं थी कि हुजूम के साथ चल पड़ूं। मैं आज भी ऐसी नहीं हूँ। मैं हर चीज़ की तहकीक करती हूँ, तसल्ली करती हूँ कि ये मेरे लिए दुरुस्त है या नहीं, और फिर फैसला करती हूँ। चुनाचे मैंने फैसला किया कि मैं हर मज़हब की किताबें पढ़ूंगी। तौरात, अहदनामा कदीम, अहदनामा जदीद, ज़रतश्ती मुतव्वन, बुद्ध मत की तहरीरें और कुरान मजीद। उन दिनों इंटरनेट इतना आम नहीं था, मगर किताबों के ज़रिए काफ़ी मवाद दस्तयाब था। मेरे वालिदैन ने मुझ पर एतमाद किया और मैं एशिया के 3 माह के सफ़र पर निकल गई। मैं जापान, कोरिया, फिलिपाइन, थाईलैंड, इंडोनेशिया और मलाइशिया गई। इंडोनेशिया में पहली बार मैंने अजान सुनी। वाज़ेह रहे कि मैं किसी मजहबी सफ़र पर नहीं थी, बल्कि सिर्फ ज़िंदगी से लुफ्त अंदोज़ होने गई थी, मगर उसी सफ़र ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। मैंने पहली बार मुसलमानों को खुलेआम अल्लाह की इबादत करते देखा। मसाजिद में नमाज, अजान की आवाज़, हलाल खाने की पाबंदी, इबादत का एहतमाम, ये सब मेरे लिए बिल्कुल नया था। मैं लोगों से पूछती, आप अपने मज़हब पर यानी इस्लाम पर क्यों हैं? क्या ये सकाफ़त है, रिवायत है या ख़ानदानी असर? ज़्यादातर लोग कहते कि ये ख़ानदानी वजह से है, क्योंकि मेरे अपने ख़ानदान में टूट-फूट आ चुकी थी। मुसलमान भाई, माँ मुसलमान, तो मुझे लगा शायद यही वक्त है कि मैं खुद भी तलाश करूं। इस सफ़र ने मुझे एक बात पर मजबूत कर दिया कि मैं एक खालिक पर यकीन रखती हूँ। मैंने दिल से इस हकीकत को तस्लीम किया कि खुदा बहुत सारे नहीं हो सकते, ऐसे तो कायनात का निज़ाम ही नहीं चल सकता। मगर अभी तक ये फैसला नहीं हुआ था कि वो एक कौन है और किस धर्म का खुदा है। मैंने इस सफ़र में जो खूबसूरती देखी, लोग, खाने, कुदरत, सब एक ही खालिक की तख्लीक महसूस हुए। अब मैंने एक खुदा की तरफ बुलाने वाले मज़ाहिब का मुतालिया शुरू किया, यानी ईसाइयत, यहूदियत और इस्लाम। इस्लाम को मैं अभी भी अपने से 10 फीट दूर रखना चाहती थी। मैंने पहले यहूदियत की तरफ रुजू किया। मैं लंदन के एचवेयर इलाके में रहती थी, जहाँ बहुत से यहूदी आबाद थे। मैंने सवालात किए, मगर वो ज़्यादा खुलकर बात नहीं करते थे। शायद वो एक अजनबी भारतीय लड़की पर एतमाद नहीं कर सकते थे। फिर मैंने लोगों को छोड़कर किताबों से जानना शुरू किया, तो पता चला कि यहूदी सिर्फ वही है जो यहूदी माँ से पैदा हुआ हो, दूसरा कोई यहूदी नहीं बन सकता। फिर मैंने ईसाइयत की तरफ रुख किया। मुझे लगा शायद ये मेरे लिए आसान होगी, क्योंकि मुझे अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा तब्दीली नहीं करनी पड़ेगी। मैंने फ्लोरिडा में ईसाइयत को बहुत करीब से देखा था, ख़ास तौर पर कैथोलिक चर्च। मैं बचपन में चेयर लीडिंग भी करती थी और चर्च जाया करती थी। एक बार पड़ोसियों के साथ चर्च गई। तकरीब के दौरान सबको घुटनों के बल बैठने को कहा गया। मेरे बचपन में दोनों टांगें टूट गई थीं और मुझे घुटनों के बल ज़्यादा देर रहने में मसला होता था। कुछ देर बाद मैं बेहोश सी हो गई। सबने समझा शायद मैं दुआ में डूब गई हूँ, मगर मैं अंदर से बेचैन थी। इस धर्म को तफसील से पढ़ने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं तस्लीस के अकीदे को समझ नहीं पा रही। मेरे लिए ये हिंदू मत जैसा ही महसूस हुआ। एक को 3 में तकसीम करना, हिंदू मत में एक को सैकड़ों में बांट दिया गया है। मैंने सोचा, फर्क क्या है? ये तो वही एक खुदा से दूर होने और बहुत सारे खुदाओं में गुम होने वाली बात थी। ये बेचैनी मेरे दिल से ना गई। चुनाचे ईसाइयत भी मेरे रास्ते से हट गई और अब मेरे सामने सिर्फ एक रास्ता बचा था, यानी इस्लाम। फिर मैंने सोचा, अच्छा, इस्लाम तो जैसे कहीं दूर छुट्टियां मना रहा है, मैं इसके करीब भी नहीं जाऊंगी। हालांकि मैं कुरान की कई सूरतों का तर्जुमा पढ़ चुकी थी, मुख्तलिफ अहादीस का मुतालिया भी किया था और अपने भाई के साथ कुछ हद तक जुड़ने लगी थी। वो नाते सुनता था, दुरूद शरीफ पढ़ता था।
उस वक़्त तो मैं सिर्फ़ धुन की वजह से दुरूद पढ़ लेती थी। बाद में जब समझ आई तो हैरान हुई कि मैं अनजाने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी वालिदा उस वक़्त 6-7 माह से मुसलमान थीं। वो नमाज़ सीख रही थीं, कुरान पढ़ना सीख रही थीं। हम छुट्टियां गुजारने स्पेन गए हुए थे और ये उनका पहला रमज़ान था। वो बहुत ही पुरजोश थी और मैं उनकी मदद कर रही थी। होटल वालों से सहरी के इंतज़ाम की बात की। मैंने उनके रोज़े का ख्याल रखा। वो जानती थी कि मैं अंदर से बहुत खोई हुई हूँ। अगरचे उन्हें मेरी ज़िंदगी के उन अंधेरे पहलुओं का मुकम्मल इल्म नहीं था, अब जानती हैं और मुझे डाँटती भी हैं कि उस वक़्त वो समझती थीं शायद मैं इसलिए परेशान हूँ कि मैंने महँगी जीन्स सेल पर खरीद ली हैं। हालाँकि हकीकत तो कुछ और थी। मैं समझती थी कि मैं भटकी हुई हूँ, मगर कितना भटकी हुई ये मैं नहीं जानती थी। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मुझसे कहा, क्यों ना तुम मेरे साथ नमाज पढ़ने की कोशिश करो। तुम जानती हो इस्लाम क्या है। तुम्हारे लिए कोई नई बात नहीं, बस आजमा कर देखो कैसा महसूस होता है। उन्होंने मुझे वज़ू करना सिखाया और आज भी जब मैं ये बात करती हूँ तो जज़्बाती हो जाती हूँ, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में सिर्फ़ 2 मौक़े ऐसे आए जब मैंने वो कैफ़ियत महसूस की। जब मैंने पहली बार सजदा किया तो ऐसा लगा जैसे मेरी ज़िंदगी के सारे ज़ख्म, सारी तारीकी, सब कुछ सजदे के ज़रिए मुझसे निकल कर ज़मीन में चला गया हो। अल्फाज में बयान करना निहायत मुश्किल है। बिलाशुबा ज़िंदगी में कुछ लम्हात ऐसे होते हैं जिन्हें सिर्फ महसूस किया जा सकता है, अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। मगर आप यूँ समझ लीजिए जैसे मैं गहरे अंधेरे में थी और जैसे ही मैंने अपना सर ज़मीन पर रखा, अल्लाह ताला ने मेरे अंदर नूर भर दिया। जैसे सीने में जमा बोझ अचानक निकल जाए और इंसान सुकून से सांस ले सके, बिल्कुल वैसा ही हुआ। वो लम्हा मेरे लिए रूहानी बेदारी का लम्हा था और दूसरी बार ये कैफ़ियत उस वक़्त आई जब मैंने कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल किया। ऐसे लगा जैसे ख्वाब में हूँ, जैसे अल्लाह ताला ने मुझे झिंझोड़ कर कहा हो, अब बस, अब वक़्त आ गया है। मैं इतना रोई कि मेरी अम्मी घबरा गईं। उन्होंने पूछा, क्या तुम्हें चोट लगी है? मैंने उनसे कहा, नहीं, मुझे मुसलमान होना है। चंद माह बाद मैं मस्जिद गई और मैंने बाकायदा कलमा शहादत पढ़ लिया। मेरे भाई ने बताया कि जब उसने कलमा पढ़ा था तो दुआ की थी, या अल्लाह मेरी अम्मी को मुसलमान कर दे। और जब अम्मी मुसलमान हुई तो उन्होंने दुआ की, या अल्लाह मेरी बेटी को मुसलमान कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ने उनकी तमाम दुआएं कबूल की। अगर मैं इस तवील सफ़र से ना गुज़रती तो शायद इतनी आसानी से कबूल न कर पाती। मेरे लिए ये एक तदरीजी अमल था, एक वाक़या, फिर दूसरा, फिर तीसरा, यहाँ तक कि सच्चाई ने मुझे झंझोड़ कर रख दिया। मैं सच कहती हूँ, अगर अल्लाह किसी के लिए हिदायत लिख दे, तो चाहे वो कितना ही बचने की कोशिश करे, वो उसे पाकर रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद मैंने खुद को इस्लाम के रास्ते के लिए वक्फ कर दिया। इब्तिदा आसान नहीं थी और मैं हर नए मुसलमान से कहती हूँ कि आप अपने ऊपर ये बोझ ना डालें कि आप फ़ौरन वैसे ही बन जाएं जैसे बरसों से मुसलमान लोग हैं। ये एक सफ़र है, एक तरबियत का अमल है। अरबी में इसे तज़किया कहते हैं, अपने नफ्स की और अपने किरदार की इस्लाह। जब मैं किसी काम में खुद को डालती हूँ, तो पूरी मेहनत के साथ डालती हूँ। जब मैं वकील बनी, पूरी मेहनत की। जब मैं बेकर बनी, पूरी लगन से काम किया। और जब मैं मुसलमान बनी, तो मैंने खुद से कहा, अगर मैं इसमें बेहतरीन नहीं बन सकती तो फिर नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज मेरा मकसद सिर्फ ये है कि इस्लाम की खूबसूरती लोगों को दिखाऊं। ये काम मेरे अपने बच्चों से शुरू होता है, फिर अपनी कम्युनिटी के बच्चों से। यही मेरा हदफ है। मेरी कहानी सिर्फ मेरी नहीं, इसमें मेरे भाई की तलाश है, मेरी माँ का सुकून है। मेरे भाई को तहकीक ने कायल किया, मेरी माँ को एहसास ने, और मुझे दोनों ने, यानी तहकीक और एहसास ने। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक नौ मुस्लिम मर्द से शादी की। मेरे हस्बैंड भी पैदाइशी हिंदू थे और वो इसी मज़हब से इस्लाम में आए। अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरह हमारी सारी फैमिली रिवर्ट टू इस्लाम फैमिली है। अल्हम्दुलिल्लाह, वाक़ई हर एक की अपनी एक अलग कहानी होती है।
وہ یعنی میرے شوہر بہت سادہ مزاج ہیں، سوشل میڈیا سے دور رہتے ہیں، منظر عام پر آنا بالکل پسند نہیں کرتے، مگر ماشاء اللہ ان کی کہانی بھی ملتی جلتی ہے، بس انداز مختلف تھا۔ نوجوانی کی وہ تلاش، نہ یہ جاننا کہ میں کہاں فٹ ہوتا ہوں، میرا تعلق کہاں ہے، اور پھر اسلام کو پا لینا۔ ان کے دو قریبی ساتھی بھی اسی وقت مسلمان ہوئے تھے۔ میرے ہسبینڈ ہندو بیک گراؤنڈ سے اور ان کے دونوں دوست عیسائی بیک گراؤنڈ سے۔ آج بھی وہ تینوں دوست ہیں، الحمدللہ۔ ایک مراکش میں رہتا ہے اور ہالیڈے بزنس چلاتا ہے، اور دوسرے کے ہاں ابھی حال ہی میں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ جب آپ کنورٹ کمیونٹی کے قریب آتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہر شخص کسی نہ کسی مرحلے پر اسلام کو چنتا ہے، چاہے وہ پیدائشی مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔ ایک وقت آتا ہے جب اسے خود سے پوچھنا پڑتا ہے، کیا میں واقعی اس پر ایمان رکھتا ہوں؟ اس لحاظ سے ہر کسی کی اپنی کنورژن سٹوری ہوتی ہے۔ ہمارے لیے فرق صرف یہ ہے کہ ہم بالکل مختلف مذہبی پس منظر سے آئے، مگر انتخاب تو سب کو کرنا پڑتا ہے، الحمدللہ۔ شہادہ ادا کرنے کے بعد اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ میری زندگی کا سب سے بڑا چیلنج کیا تھا، تو میں ایک ہی لفظ کہوں گی: معلومات تک رسائی، یعنی ایکسیس۔ آج کے دور میں شاید یہ بات عجیب لگے کیونکہ ہر چیز آن لائن موجود ہے، مگر جب میں نے علم حاصل کرنے کا سفر شروع کیا، خاص طور پر بطور ایک خاتون، تو اعلیٰ درجے کے اسلامی علم تک رسائی آسان نہیں تھی۔ ہماری تاریخ میں خواتین کی علمی روایات بہت مضبوط رہی ہے۔ حضرت عائشہ اور ان کے بعد آنے والی عظیم عالمات اس کی روشن مثال ہے، مگر موجودہ دور میں ایک معیاری علم تک پہنچنا میرے لیے واقعی ایک جدوجہد تھا۔ مدینہ میں تعلیم حاصل کرتے ہوئے اکثر مجھے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے اساتذہ براہ راست بھائیوں سے مخاطب ہیں اور ہم بہنیں صرف سننے کے لیے بیٹھی ہیں۔ دراصل وہاں ہوتا یہ تھا کہ علماء کرام مردوں والے حصے میں بیٹھ کر لیکچر دیتے تھے اور عورتیں دوسرے کمرے میں موجود لاؤڈ اسپیکر پر سن رہی ہوتی تھیں۔ بھائی ہاتھ اٹھا کر سوال کر سکتے تھے، مکالمہ کر سکتے تھے، جبکہ ہمارے سوال اکثر نظر انداز ہو جاتے تھے۔ ہمیں اپنی آواز سنوانے کے لیے خود دروازے کھٹکھٹانے پڑتے تھے۔ اگر آپ فطرتاً شرمیلی یا محتاط ہوں تو یہ مرحلہ اور بھی مشکل ہو جاتا تھا۔ الحمدللہ اب حالات پہلے سے بہتر ہیں۔ زوم کلاسز، آن لائن کورسز، اسلامی ادارے، ان سب نے بہت آسانی پیدا کی ہے، مگر ایک وقت تھا جب یہ رستہ واقعی تنہا اور دشوار تھا۔ میں پورے یقین سے کہتی ہوں کہ ریورٹ بہنوں کو ایسی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے جو اکثر بھائی محسوس ہی نہیں کر پاتے۔ بہت سی بہنیں شادی یا کسی رشتے کے ذریعے اسلام میں داخل ہوتی ہیں، پھر اچانک وہ خود کو تنہا پاتی ہیں۔ شوہر کا خاندان قبول نہیں کرتا یا کمیونٹی سپورٹ نہیں دیتی۔ اگر شوہر کسی آیت یا حدیث کی اپنی تشریح پیش کرے تو وہ کس کے پاس جا کر پوچھے کہ یہ درست ہے یا نہیں؟ اسے کون سکھائے کہ وضو کیسے کرنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، بنیادی عقائد کیا ہیں؟ میں گزشتہ 16 سال سے ایک کمیونٹی کے ساتھ کام کر رہی ہوں جہاں ریورٹ بہنیں مسلسل جدوجہد کر رہی ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ میں ان کے لیے چند قابل رسائی خواتین عالمات میں سے ایک ہوں، جبکہ میں خود کو ابھی بھی صرف طالب علم سمجھتی ہوں، عالمہ نہیں۔ اگر میری سطح کی طالبہ بھی کمیونٹی میں نایاب ہو تو یہ ہماری اجتماعی کوتاہی ہے۔ ہم آسانی سے کہہ دیتے ہیں وہ یوٹیوب سے سیکھ لیں گی یا کتاب دے دو، خود پڑھ لیں گی، مگر ہر شخص خود سے سیکھنے والا نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں کو ہاتھ پکڑ کر سکھانے کی ضرورت ہوتی ہے، رہنمائی، ساتھ اور عملی تربیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ میرے تجربے کے مطابق امریکہ میں مسلمان کم تعداد میں ہیں، اس لیے وہ ایک دوسرے کا سہارا بن جاتے ہیں، تقسیم کی گنجائش کم ہوتی ہے۔ مگر برطانیہ میں، جہاں مسلمان بڑی تعداد میں اور مختلف ثقافتوں میں منقسم ہیں، وہاں ثقافتی تقسیم زیادہ نمایاں ہے اور کنورٹس اکثر درمیان میں رہ جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک بہن نے مجھ سے کہا کہ میں 20 سال سے مسلمان ہوں، مگر کسی نے مجھے عید پر اپنے گھر تک نہیں بلایا۔ یہ جملہ آج بھی میرے دل میں چبھتا ہے۔
ایسے شہر میں جہاں 65 سے زیادہ مساجد ہوں، وہاں اگر کنورٹس کے لیے ایک منظم عید اجتماع بھی نہ ہو تو ہمیں رک کر سوچنا ہوگا۔ ایک اور نہایت نازک مسئلہ ہے، نو مسلم بہنوں کو اپنے ازواجی حقوق کا علم نہیں ہوتا۔ وہ اسلام قبول کرتی ہیں، خاندان ساتھ نہیں ہوتا، کوئی مسلم ولی نہیں ہوتا، اور پھر نکاح کا مرحلہ آ جاتا ہے۔ بدقسمتی سے بعض مرد اس کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ مسلمان مرد سے نکاح تو ہو جاتا ہے مگر بہن کو معلوم نہیں ہوتا کہ اس کے حقوق کیا ہیں۔ پھر بچے آ جاتے ہیں، مسائل پیدا ہوتے ہیں، کبھی کبھار ظلم بھی ہوتا ہے اور حقوق بھی دبائے جاتے ہیں، مگر وہ نہیں جانتی کہ اسلام نے اسے کیا تحفظ دیا ہے اور وہ کہاں جا سکتی ہے۔ ہمیں مردوں کو بھی تعلیم دینی ہے اور عورتوں کو بھی تعلیم دینی ہے۔ توازن تب ہی قائم ہوگا جب دونوں باخبر ہوں۔ یہ آسان نہیں ہے مگر مجھے یقین ہے کہ تبدیلی ریورس کے ذریعے ہی آئے گی۔ بس اسی سوچ کے تحت میں نے یہ آرگنائزیشن بنائی تاکہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اسلام قبول کرنے والی بہنوں کی مدد کر سکوں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے، خاص طور پر نو مسلم بہن بھائیوں کے لیے، اور ہمیں ایک دوسرے کا سہارا بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔